अस्सलाम वालेकुम। AR खान हाज़िर है। पाकिस्तान फैसला कुन मोड़ पर दिन ब दिन बदलती सूरत हाल पाकिस्तान को इस रास्ते पर गामज़न कर रही है जो पाकिस्तान के बेहतरीन मुस्तक़बिल का तकाज़ा है। पाकिस्तान फैसला कुन मोड़ पर पहुंच चुका है। अमेरिका ने खुलेआम इस बात को तस्लीम कर लिया है कि उसने पाकिस्तान के कुछ सियासतदानों से मिलकर साजिश की। अमेरिका के साथ कुछ बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतें भी इस खेल में कूद पड़ी हैं। रूस ने एलानिया तौर पर अमेरिका को ललकारा है और उसे शर्मिंदा करने की कोशिश की है। रूसी वज़ारत ख़ारजा की तर्जमान मारिया ज़खारोवा का कहना है कि अमेरिका इंतहाई बेशर्मी के साथ पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कर रहा है। अमेरिका ने इमरान खान पर दबाव डाला कि वो दौरा रूस मनसूख करें, मगर उन्होंने अमरीकी दबाव को मुस्तरद कर दिया और रूस का दौरा किया। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इतनी संगीन साजिश की गई कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट भी इस साजिश से हिल के रह गई। कुछ जनरल्स ने बरमला इस बात का एतराफ़ किया है कि अगर खुदा न खास्ता ये साजिश कामयाब हो जाती तो उसका नतीजा अटामिक पावर खोने की सूरत में निकलता और किसी दिन हमारी हालत यूक्रेन जैसी होती और हम एटमी हथियारों की बजाय तलवारों से जंगें लड़ते। पाकिस्तानी कौम हमेशा की तरह तमाशे में मशगूल है, किसी को साजिश की संगीनी का एहसास तक नहीं। चाहे हमारा किसी भी पार्टी से तल्लुक़ हो, लेकिन बहैसियत पाकिस्तानी हमारी लॉयल्टी पाकिस्तान के साथ होनी चाहिए। लेकिन हम बिखरी हुई कौम हैं, समझ ही नहीं पाते कि क्या होने जा रहा है। बस वक्ती पसंद नापसंद के गिरदाब में फंसते हुए अपने मुल्क को ज़ख्म लगाते चले जाते हैं। कौम को रब ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि जब अमेरिका ने संगीन साजिश की तो उस वक्त पाकिस्तान का हुक्मरान इमरान खान था, जिसने पूरी कुव्वत से खुद को सुपर पावर समझने वाली ताकत का भरपूर मुकाबला किया। इस मामले में उसकी जान भी जा सकती थी, अब भी जा सकती है, लेकिन उसने अपनी जान की परवाह न करते हुए मुल्क और कौम के लिए सोचा। यकीन कीजिए, ये इतनी खौफनाक साजिश थी कि हमारे आने वाली नस्लें उसकी कीमत अदा करती और हमें बद्दुआएं देती। शहबाज शरीफ साहब बहुत समझदार आदमी हैं, अरसा 30 साल से हुक्मरान रहे हैं। उन्होंने ऐसे ही नहीं कह दिया कि बेगर्स आर नॉट चूज़र्स। ये कोई आम फिक्र नहीं, कोई आम सी बात नहीं। ये एक सिग्नल था अमेरिका के लिए और एक पैगाम था मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लिए। इस छोटे से फिक्रे को सिर्फ वही लोग समझ सकते हैं जो थोड़ी बहुत सियासी सूझबूझ रखते हों। ये मामूली सा सेंटेंस मुल्क की सालमियत और खुददारी को इतने कारी जख्म लगाता जो कभी भरने वाले नहीं थे। साजिश बड़ी प्लान्ड थी, लेकिन इमरान खान की ज़रूरतमंदी और बरवक़्त फैसले ने अमेरिका और उसके हवारियों को पूरी दुनिया में शर्मिंदा कर दिया। जाने अनजाने में साथ देने वाले गद्दार आप छुपते फिर रहे हैं। बहुत से दोस्तों के जहनों में सवाल उठेगा कि आखिर इतनी बड़ी साजिश क्या थी जो मैं इतनी सनसनी पैदा कर रहा हूँ। तो मैं बता देता हूँ कि इमरान खान की हुकूमत के आते ही अमरीकी थिंक टैंक्स को अंदाज़ा हो गया कि इमरान खान हमारे मफादात को शदीद नुकसान पहुँचाएगा। उन्होंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह इमरान खान को आराम कर लिया जाए, लेकिन नाकाम रहे। एक दोस्त इस्लामी मुल्क जो आजकल पाकिस्तान के पीछे हाथ बांध के खड़ा है, इमरान खान के हुकूमत में आने से पहले हम उसके ग़ुलाम थे। उसने हम पे अपने मालिकाना हकूक़ इस्तेमाल करते हुए हमें अमरीकी कैंप में शामिल होने के लिए मजबूर किया, धमकियाँ भी दी, लेकिन इमरान खान डटे रहे। ब्लैकमेल करते हुए उधार दी हुई रकम फ़ौरन मांग ली जो इमरान खान ने उनके मुंह पे दे मारी। तब उनका माथा ठनका और उन्हें एहसास हुआ कि पाकिस्तानी कौम अब गुलाम नहीं रही। वो अपनी औकात में आए, क्योंकि पाकिस्तान से बेहतर तल्लुकात रखना उनकी अपनी बका के लिए ज़रूरी थे। तो दोबारा इमरान खान को मिन्नत तरले से बादशाह के ज़ाती खसूसी जहाज़ से अमेरिका भिजवाया गया। इमरान खान अमेरिका पहुंच गए तो उनके सामने बहुत सी डिमांड्स रखी गईं, जिन्हें इमरान खान ने मानने से इनकार कर दिया। ये बात जब बरादर इस्लामी मुल्क के पास पहुंची तो मौसूफ शहनशाह गुस्सा में आ गए। इमरान खान का और तो कुछ ना बिगाड़ सके, बस अपना खसूसी जहाज़ वापस बुला लिया। मिरासी की तरह उतार मेरी धोती। जब इमरान खान साहब वापसी के लिए एयरपोर्ट पहुंचे तो जहाज़ के मौजूद ना होने पे कम ज़रफ़ी में मुस्कुरा उठे और बेचारे प्राइम मिनिस्टर को कमर्शियल फ़्लाइट की इकॉनमी क्लास में वापस आना पड़ा। यहीं से अमरीकियों को एहसास हो गया कि इमरान खान हमारे एजेंडे की तकमील में बहुत बड़ी रुकावट है।
امریکہ سے واپسی پہ عمران خان کی سیکورٹی سخت کر دی گئی اور ان کی نقل و حرکت کو محدود کر دیا گیا، تقریبات میں شرکت سے روک دیا گیا۔ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان نے پورے 2 سال قیدی تنہائی کاٹی، صبح 10 بجے واپس آتے اور رات 10 بجے گھر واپس جاتے۔ پبلک سے ریلیشنز ختم ہو گئے۔ ایک تو سیکورٹی پروٹوکول کا اظہار تھا، تو دوسری طرف پاکستان کی ترقی کی دھن سر پہ سوار تھی۔ کام کرتے رہے لیکن پبلک سے دور رہنے کی وجہ سے پبلک ان سے دور ہوتی گئی۔ ادھر امریکہ میں سازش پہ کام جاری تھا۔ برطانیہ کو دلال بنایا گیا کہ وہ کوئی کردار ادا کرے۔ برطانیہ کے پاس صرف ایک ہی مورا تھا، الطاف حسین، جس کے ڈنک نکالے جا چکے تھے۔ بہت سوچ بچار کے بعد نظر کرم نواز شریف صاحب پر پڑی، لیکن وہ جیل میں تھے اور سب سے بڑا مسئلہ انہیں جیل سے نکالنے کا تھا۔ پاکستان میں کچھ بھی خریدنا ناممکن ہے کیونکہ بقول ایک امریکی وکیل کے پاکستانی ڈالروں کے عوض اپنی ماں تک بھیج دیتے ہیں۔ صحافی، ڈاکٹر، منسٹر، بیوروکریٹس، جج خریدے گئے۔ ایسے تو ہائی کورٹ نے آبزرویشن نہیں دے دی تھی کہ کیا حکومت منگل تک نواز شریف کے جینے کی گارنٹی دیتی ہے۔ 50 روپے میں چاکلیٹ نہیں ملتی، لیکن 50 روپے کے اسٹمپ پیپر پہ سزا یافتہ مجرم کو باہر بھجوا دیا گیا۔ خیر چھوڑیے، لمبی کہانی ہے، سبھی جانتے ہیں۔ یوں پل پل میں موت کے قریب پہنچنے والے نواز شریف صاحب بڑے تم طلاق سے گلے میں مفرل ڈالے سسٹم پہ تھوکتے ہوئے خصوصی جہاز سے لندن پہنچ گئے۔ بعد میں اس نے فوج کے ساتھ جو کچھ کیا آپ سبھی جانتے ہیں۔ سازش کا آغاز ہوا اور نواز شریف صاحب اقتدار کے لیے کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ اب سازش کیا تھی، یہ بہت اہم سوال ہے۔ امریکی سازش کے 5 حصے تھے جس پر عمل درآمد ہونا تھا۔ پہلا ایجنڈا، عمران خان کو کسی بھی حالت میں اقتدار سے ہٹا دیا جائے۔ دوسرا، عمران خان کو ہمیشہ کے لیے راستے سے ہٹا دیا جائے، چاہے اس کے لیے اسے ساری زندگی جیل میں ڈالنا پڑے یا موت سے ہمکنار کرنا پڑے۔ تیسرا، پاکستان میں اس کی مرضی کی حکومت بنے جو امریکی مفادات کا ہمیشہ تحفظ کرے۔ چوتھا، بلوچستان کو پاکستان سے الگ کر دیا جائے، کیونکہ گوادر اور بلوچستان کی معدنیات آئندہ 15 سالوں میں پاکستان کو دنیا کا امیر ترین ملک بنا سکتی ہیں۔ آخری سب سے سنگین اور خطرناک ایجنڈا، بیگرز آر ناٹ چوزرز، کہ پاکستان کو یوکرائن کی طرح فری نیوکلیئر اسٹیٹ قرار دیا جائے۔ اس کے نتائج کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں۔ یہ تھی امریکی سازش جس میں ہمارے ملک کے ضمیر فروش شامل ہوئے۔ عمران خان کو رب تعالیٰ نے کوئی خاص کام لینے کے لیے اس ملک کا حکمران بنایا ہے۔ سازش کا پتہ چلتے ہی اس نے اپوزیشن کو اور امریکہ کو ان کے گھر میں گھس کے مارا ہے۔ اب کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ایگزٹ کدھر ہے۔ سپریم کورٹ عادت سے مجبور ہے، جب سے عمران خان کی حکومت آئی ہے ہر معاملے میں ٹانگ اڑا کے حکومت کو کمزور کرنے کی سازش میں مصروف رہے۔ سزا یافتہ مجرمان لندن آتے پھر رہے ہیں۔ چھٹی کے دن گھر پہ بھی ضمانت کی سہولت موجود ہے۔ دنیا ہماری عدالتوں کو بچز آف دا ریچز کہتی ہیں۔ سچ کہتی ہوگی، لیکن میں تو نہیں کہتا، کیونکہ میرے لیے قابل احترام ہے۔ چلیں نام کے صحیح، منصف تو ہیں، کئی مر کے حساب دے رہے ہیں، جو باقی بچے ہیں آخر وہ بھی مر جائیں گے اور حساب تو دینا پڑے گا۔ اس بار بھی ایسا ہی ہوا۔ چھٹی کے دن عدالت میں جان پڑی اور سو موٹو لے لیا، لیکن انسان کبھی کبھی سانپ کو رسی سمجھ کے اٹھا لیتا ہے۔ ایسا ہی ہوا، رسی نظر آنے والی رسی سانپ نکلا۔ اب ادھر ادھر بھنگڑے ڈال کے سانپ کو دور بھگانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن سانپ عمران خان کا صدایا ہوا ہے، جس نے گردن کو کس کے لپیٹ میں لیا ہوا ہے۔ ذرا سی گردن ہلائیں گے تو سیدھا گردن پہ ڈنک مارے گا۔ سپریم کورٹ بری طرح پھنس چکی ہے، اپوزیشن بری طرح پھنس چکی ہے۔ سچ کہوں، آج کل سپریم کورٹ کی کلا بازیاں دیکھتا ہوں تو میری ہنسی نکل جاتی ہے۔ اپوزیشن، عدلیہ، سبھی جان چھڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جان نہیں چھوٹ رہی۔ دونوں فیس سیونگز چاہتے ہیں، لیکن عمران خان کو کم از کم غداروں کی فیس سیونگ دینے کے موڈ میں نہیں۔ اپوزیشن غداری کے بیانیہ کا وزن اٹھا کے الیکشن میں نہیں جانا چاہتی، کیونکہ یہ اس کی سیاسی موت ہے۔ عدلیہ اس معاملہ میں پھنس چکی ہے۔ ابھی تو تمام چیفز کی کوبرا اسٹیٹمنٹ باقی ہے، جس سے سبھی دامن چھڑانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عمران خان سیاست کا سلطان نکلا، ایک ہی وار سے سب سازشیوں کو ایسی بند گلی میں دھکیل دیا ہے کہ آگے جانے کا کوئی راستہ نہیں۔
वापसी के रास्ते पे जा बजा गद्दारी के कांटे बिखरे पड़े हैं। आजकल सभी परेशान हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या होगा। अरे भाई, कुछ नहीं होगा, क्योंकि पार्लियामेंट की एंट्रेंस पे आर्टिकल 69 की वर्दी पहने ताकतवर चौकीदार खड़ा है, जो सुप्रीम कोर्ट को पार्लियामेंट में घुसने नहीं देगा। फिर भी अगर सुप्रीम कोर्ट बावफा मशूका का किरदार अदा करते हुए दीवार फलां के आशिक के पास पहुंच जाती है, तो फिर भी कुछ नहीं होगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट 3 मार्च के इक़दामात को अनडू कर देगी, असम्बलियाँ बहाल हो जाएंगी, इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे, स्पीकर भी वही, अदम एतमाद भी वही और रोलिंग भी वही। सब कुछ पहले की तरह होगा। हम चंद दिन बाद दोबारा यहीं खड़े होंगे, और ये सब इमरान खान और पाकिस्तान के लिए इतना फ़ायदेमंद होगा जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इमरान खान बहुत बड़ी गेम खेल रहा है। उसने सबको रिंग में धकेल दिया। किसी भी नागहानी सूरत में अभी 3 बड़े सरप्राइज़ बाकी हैं जो सालों से अवाम के दिलों में पनपती अवामी उमंगों पे पूरा उतरेंगे। ये बात तय है कि इमरान खान अपोजिशन और अमरीकी साजिश से शिकस्त नहीं खाएगा। अमेरिका सारी दुनिया की हुकूमतें तब्दील करता रहा है, लेकिन इस बार इसका पाला एक ऐसे शख्स से पड़ा है जो मदीना की गलियों में नंगे पाँव चलता है, आंखों में आंसू और दिल में दुआएं होती हैं। तो ऐसे शख्स का मुकाबला कौन कर सकता है। अल्लाह आपका हामी और नासर हो, और दुआ करें हम इमरान के साथ खड़े होकर इन जो ताकतें हैं, साक्षी ताकतें हैं ग़ुलाम गर्दिशों में, उनको नाकाम बना दें। उलमाए सू की हरकतों को और ये जो पाकिस्तान के ज़मीर फरोश और वतन फरोश लोग हैं, उनकी साजिशों को नाकाम बनाएं और मुहिब वतन बनकर पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करें। खुदा आपका हामी और नासर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद।